बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ताहिरा और ये है मेरा चैनल उर्दू अखबार। आज 23 मार्च है। 23 मार्च को करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई थी। अहले पाकिस्तान को ये दिन बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाकिस्तान को सलामत रखे। आज के दिन करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई थी, तो आज के दिन में एक और करारदाद पेश करना चाहती हूँ। करारदाद पाकिस्तान के नतीजे में तो पाकिस्तान वारिज़ वजूद में आया था। गो कि ये इतना आसान नहीं था, इसके लिए बहुत सारी जद्दोजहद हुई थी, बहुत सारी कुर्बानियाँ दी गई थी और मुज़ाकरात की मेज़ से लेकर जो है खेतों खलियानों में जो है लाशें, बहुत सारे लोगों जान और माल, इज़्ज़त व आबरू की कुर्बानी देकर ये मुल्क हासिल किया गया था। आज मगर बहुत ज़रूरत है कि इस मुल्क की हिफाजत की भी बात की जाए। ये हमें मिल तो गया, लेकिन हम इसकी हिफाजत शायद ठीक तरह से कर नहीं पाए और ना कर पा रहे हैं आज तक। तो आज के दिन मैं एक और करारदाद पेश कर रही हूँ, करारदाद तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान। और इस करारदाद में करना सिर्फ ये है कि जो लोग पाकिस्तान पर, उसके इदारों पर, इन इदारों में सारे लोग शामिल हैं, हमारी अफवाज से लेकर हमारी अदलिया, हमारी मुक़न्नना, हमारे अरकान पार्लियामेंट जो मुहिब वतन हैं, हमारी पुलिस है, हमारी इंतज़ामिया है, हमारा मीडिया है, मुहिब वतन मीडिया, हमारे मुल्क के अवाम है, उन सब को मैं शामिल करती हूँ और उन सब की तरफ से ये करारदाद पेश करती हूँ कि ऐसे लोगों को जो इस मुल्क में हुक्मरानी को अपना हक़ समझते हैं और हुक्मरानी से बाहर होते ही वो इस मुल्क के इदारों पर भौंकना शुरू कर देते हैं, उन लोगों के लिए कोई क़वानीन बनाए जाएं। आम आदमी तो वो है कि जो हमेशा अपने इदारों के साथ वफ़ादार रहा है, उनकी वकालत करता रहा है, उनकी सपोर्ट करता रहा है, उनका दिफा करता रहा है। लेकिन ये लोग जो हुक्मरानी करते हैं, इन लोगों के बेज़मीर होने की इससे बड़ी और क्या दलील होगी कि जैसे ही हुक्मरानी से बाहर होते हैं ये अपने मुल्क के ख़िलाफ़ बातें करते हैं। उन मुल्कों में बैठकर उन मुल्कों का एजेंडा जो है वो उसका दिफा करते हैं जो मुल्क के दुश्मन हैं। वो उन लोगों का हक़ वफ़ादारी अदा करते हैं, बजाय इसके कि जिस मुल्क में वो हुक्मरानी के ख्वाब देखते हैं, हुक्मरानी करते हैं, वो उसका भला सोचें। अपने घरों की चादर और चार दीवारी के इनके तहफ़्फ़ुज़ का इनको बड़ा ख्याल है। करोड़ों रुपए खर्च करके मुल्क के अवाम के टैक्स से ये दीवारें बनवाते हैं अपने घरों के गिर्द, बम प्रूफ दीवारें बनवाते हैं। इनसे कोई पूछे कि पाकिस्तान इनका घर नहीं है क्या? क्या पाकिस्तान इनकी इज्जत व आबरू, इनकी हुर्मत नहीं है? क्या पाकिस्तान की कोई चादर और चार दीवारी नहीं है जिसके खिलाफ ये बातें करते हैं जाकर? आखिर समझ में नहीं आता। मैं अपने इदारों से पूछती हूँ कि इनको हुक्मरानी के लिए क्यों खुला छोड़ दिया गया है? ख़ास तौर पर एक साबिक़ वज़ीर आज़म और उसके ख़ानदान को जो इक़्तिदार से बाहर आते ही पागल हो जाता है, पाकिस्तान के अवाम की मुहिब वतन लोगों की दिल आज़ारी का बाइस बनता है बार बार, और इसे बार बार माफ़ किया जाता है। ये ख़ानदान तवातुर के साथ ये सब कुछ करते रहे हैं। आखिर क्यों इनसे बार बार रियायत की जाती है? ना सिर्फ रियायत की जाती है, इनके गुनाहों को माफ़ किया जाता है, बल्कि इनको बार बार सियासी अमल में शामिल होने दिया जाता है ताकि ये बार बार हुक्मरानी करें और इन इदारों में अपने जैसे बीज बोएं, अपने जैसे लोगों को प्लांट करें, इस मुल्क की जड़ों को कमज़ोर करें, और जब ये इक़्तिदार से बाहर हो तो वो लोग इनके काम आए। हमारे तमाम इदारों को आप देख लीजिए, इलेक्शन कमीशन की हालिया मिसाल आपके सामने मौजूद है। किस तरह से इलेक्शन कमीशन ने इन लोगों का तहफ़्फ़ुज़ किया है, इनके गलत कार्यों के लिए इनको डिफेंड किया है, इनको मजबूत किया है। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? आखिर क्यों हमारे इदारे कमज़ोर पड़ गए हैं जो इस मुल्क की हिफाजत के ज़िम्मेदार हैं, इस मुल्क की नज़रियाती और जोग्राफियाई सरहदों के मुहाफ़िज़ हैं? क्यों ऐसा हो रहा है? ये मुल्क इतनी कुर्बानियाँ देकर हासिल किया गया तो सिर्फ इसलिए कि इन जैसे लगड़ बग्गे यहाँ पर आके हुकूमत करें। उन कुर्बानियों का सिला क्या यही है कि इस मुल्क में इन पागल कुत्तों की हुकूमत हो? मेरी उम्मीद अब भी मेरे यही इदारे हैं, मेरी अफवाज हैं, मेरी अदलिया है, पाकिस्तान की अदलिया है, पाकिस्तान के सहाफ़ी हैं, मुहिब वतन मीडिया है, पाकिस्तान के वो अवाम हैं जो आम आदमी की तरह से ज़िंदगी गुजारते हैं, जो गरीब हैं, इस मुल्क के अमीर हैं, जो इस मुल्क के सनतकार हैं, जो इस मुल्क के फ़नकार हैं, इस मुल्क के खिलाड़ी हैं। हत्ता कि इस मुल्क के छोटे मोटे चोर और डाकू भी इतनी हमीयत, इतनी गैरत, इतनी शर्म रखते हैं कि जब वो अपने करदा या ना करदा गुनाहों की पादाश में अगर अदालतों में घसीटे जाते हैं या जेलों में जाते हैं तो अपने मुल्क के ख़िलाफ़ बात नहीं करते। उनमें भी इतनी शर्म हया होती है। ये चादर और चार दीवारी का जो हवा खड़ा किया गया है,
یہ صرف آپ کے گھروں کے لیے نہیں ہے، یہ پاکستان کے لیے بھی ہے۔ پاکستان بھی ایک گھر ہے، اس کی بھی کوئی چادر اور چار دیواری ہے، اس کا پرچم اس کی چادر ہے، اس کی سرحدیں اس کی چار دیواری ہے۔ ہم ان کا دفاع کیوں نہیں کرتے؟ اور یہ ہم سب کا فرض ہے، یہ صرف افواج پاکستان کا فرض نہیں ہے، یہ ہم سب کا فرض ہے۔ ان سے بہتر ان ہمارے سیاستدانوں سے، ان بے غیرتوں سے، ان بے حیاؤں سے، جو کہ بے شرموں سے، جو کہ اپنے ملک کے خلاف بات کرتے ہیں، سارے سیاستدان نہیں، وہ سیاستدان جو اپنے ملک کے خلاف باتیں کرتے ہیں، میں ان کی بات کرتی ہوں۔ ان بے غیرتوں سے وہ چھوٹے موٹے چور اچھے ہیں، چھوٹے موٹے مجرم اچھے ہیں، جن میں اتنی غیرت اور حمیت تو ہوتی ہے کہ وہ اپنے ملک کو برا نہیں کہتے۔ ان لوگوں کے منہ کو اقتدار کا خون لگ گیا ہے، یہ پاگل کتے ہو چکے ہیں۔ خدا را ان پاگل کتوں سے پاکستان کی جان چھڑائیں، کسی ایک فرد کے لیے نہیں، اپنے لیے نہیں، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے۔ اس وقت پاکستان کو سب سے زیادہ ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس کی جان چھڑائی جائے، پاکستان کی جان چھڑائی جائے ایسے لوگوں سے جو پاکستان کے مخالف ہیں، جو پاکستان میں رہ کر پاکستان کی مخالفت کر رہے ہیں، جو پاکستان کو کمزور کر رہے ہیں، جو پاکستان کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں۔ مضبوط کریں ان لوگوں کو جو پاکستان سے محب وطن ہیں، جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں، جو پاکستان کا حق نمک ادا کرتے ہیں اور ادا کرنا چاہتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ہے، چاہے وہ کسی بھی ادارے میں ہے۔ پاکستان کو مضبوط کریں، پاکستان کی افواج کو مضبوط کریں، پاکستان کے محب وطن اداروں کو مضبوط کریں، عمران خان کو مضبوط کریں، کیونکہ اب صرف اور صرف عمران خان یا ہماری افواج پاکستان سے ہی ہمیں یہ امید ہے۔ یہ میرا مطالبہ ہے۔ آپ کا حق نمک ادا کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ ایسے لوگوں سے پاکستان کی جان چھڑائیں اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ آج کے دن میں آپ کو ایک افتخار عارف کی ایک غزل سنانا چاہتی ہوں پاکستان کے حوالے سے۔ انہوں نے ایک بہت خوبصورت، ان کا ایک شعر ہے جو بہت مشہور ہوا ہے کہ میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے، میں جس مکان میں رہتا ہوں اس کو گھر کر دے۔ تو یہ دعا صرف اپنے گھر کے لیے نہیں ہے، ایک فرد کی دعا اپنے گھر کے لیے نہیں ہے، یہ ایک ملک کے، ایک محب وطن شہری کی دعا اپنے ملک پاکستان کے لیے ہے۔ اس دعا کو سنیے، اس عرض کو سنیے۔ افتخار عارف، کیا خوبصورت کلام ہے آپ کا۔ افتخار عارف کہتے ہیں، میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے، میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے، میں جس مکان میں رہتا ہوں اس کو گھر کر دے۔ یہ روشنی کے تعاقب میں بھاگتا ہوا دن، یہ روشنی کے تعاقب میں بھاگتا ہوا دن، جو تھک گیا ہے تو اب اس کو مختصر کر دے۔ میں زندگی کی دعا مانگنے لگا ہوں بہت، جو ہو سکے تو دعاؤں کو بے اثر کر دے۔ ستارہ سحری ڈوبنے کو آیا ہے، ذرا کوئی میرے سورج کو باخبر کر دے، ذرا کوئی میرے سورج کو باخبر کر دے، ذرا کوئی میرے سورج کو باخبر کر دے۔ میری زمین میرا آخری حوالہ ہے، میری زمین میرا آخری حوالہ ہے، سو میں رہوں نہ رہوں اس کو بارور کر دے، سو میں رہوں نہ رہوں اس کو بارور کر دے۔ میری زمین میرا آخری حوالہ ہے، سو میں رہوں نہ رہوں اس کو بارور کر دے۔ یہ میرا آج کا ولاگ تھا۔ میں طاہرہ آپ کے ساتھ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا، اپنے گرد و نواح کا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو آسانیاں عطا کرے، آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا کرے، اور اللہ پاکستان کی حفاظت کرے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاکستان کے تمام محب وطن زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔